نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين या रब العالمين। आगाज होता है रकू नंबर 9। सूरह हूद चल रही है, पारा नंबर 12 है, आयत नंबर 96 है। इसके लफ्ज़ी तर्जुमा को देखते हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं वलक़द वलक़द और अलबत्ता तहकीक अरसलना भेजा हमने मूसा मूसा अलैहिस्सलाम को भी आयातीना साथ अपनी आयात के वसुल्तान मुबीन और वाज़े दलील के। सुल्तान मुबीन ये हमारा मुरकबे तौसीफी हो गया। इला फिरऔना तरफ फिरऔन के व मलाइही और उसके सरदारों के फत्तबऊ तो उन्होंने पैरवी की, इत्बा की। फत्तबऊ तो उन्होंने पैरवी की अम्र फिरऔना हुक्म की, फिरौन के हुक्म की। वमा अमरु और न था अमरु हुक्म फिरऔना फिरौन का भी रशीद भलाई वाला, अच्छा भलाई वाला, क्योंकि उनके साथ वो भलाई करता। यक़दुमु वो आगे होगा होगा, काफ दाल और मीम कदम जो होते हैं वो आगे होते हैं। यक़दुमु वो आगे होगा कौमहु अपनी कौम के यौमल क़ियामती क़यामत के दिन। फ़अौरदहुमुन नार फ़अौरद बस वो ले आएगा हम उन्हें अन्नार आग पर। वबीस और कितनी बुरी है अलविर्दु घाट, अलमौरूद अलमौरूद जो वारिद होने की जगह है, वो जगह जहाँ पर ये होगा, ये मामला होगा। यानी कि ये जो आग जिसमें वो डाले जाएंगे वो जगह कितनी ही बुरी है जिसमें ये सारे के सारे डाले जाएंगे। व उत्बिउ और वो पीछे लगाए गए फी हादिही इस दुनिया में, और वो पीछे लगाए गए इस दुनिया में लानतन लानत। वयौमल क़ियामती और क़यामत के दिन भी बिसा कितना बुरा है अर्रिफ्दु अर्रिफ्दु इनाम अलमरफूद जो दिया गया। ये दोनों को एक ही रूट पड़े रा फा और ताल। इनाम जो होता है वो इनाम ही अलमरफूद जो दिया गया है, जो इनाम दिया गया। जालिका ये मिन अंबाई ये कुछ खबरें हैं अलकुरा बस्तियों की नकुस्सुहु हम बयान करते हैं हु उसे। काफ स्वाद साथ रूट वर्ड है, हम बयान करते हैं उन्हें। अलैका आप पर, मिनहा इनमें से, काइमुन काइमुन कुछ कायम है, वह हसीद और कुछ जड़ से कट चुकी हैं। वमा और नहीं ज़लमना हम जुल्म किया हमने उन पर, वलाकिन और लेकिन ज़लमू जुल्म किया उन्होंने, ज़लमू जुल्म किया उन्होंने अनफुसहुम अपने ही नफ्सों पर। फमा तो ना अगनत काम आएगा, गाइन नून और या रूट वर्ड है गनी होना। गनी जो होता है वो काम आता है लोगों के। अनहुम उनसे उन्हें, आलिहतुहुम इलाह उनके, अल्लती जिन्हें यदऊना वो पुकारते थे, मिन दूनिल्लाही अल्लाह ताला के सिवा, मिन शैइन कुछ भी, लम्मा जब, जाआ आ गया, अमरो हुक्म और रब्बी का आपके रब का, वमा जादूहुम और नहीं उन्होंने ज्यादा किया हम उन्हें, गैर तत्बीब सिवाय हलाकत के। ता बाबा इसका रूट वर्ड है तत्बीब सिवाय हलाकत के। वकदालिका और इसी तरह, अखदू अखदू पकड़ लिया, अखदा अखदू पकड़ लिया, रब्बिका आपके रब ने, इदा जब, अखदा वो पकड़ता है, अलकुरा बस्तियों को, वहिया और जबकि वो ज़ालिमतुन जालिम होती हैं। इन्ना बेशक अखदहू पकड़ना उसका, अलीमुन शदीदुन शदीद दर्दनाक है। इन्ना बेशक फी ज़ालिका इसमें, लआयतन अलबत्ता एक निशानी है, लिमन वास्ते उसके जो खौफा जो खौफ खाए जो डरे, अज़ाब अल आखिरती आखिरत के अजाब का। ज़ालिका ज़ालिका यौमुन ये दिन है, मजमूउन जमा किए जाएंगे,
لہن ناسو اس کے لیے، الناس لوگ، وذالک اور یہ دن ہے، وذالک یوم، یوم مشہود، یہ حاضری کا دن ہے، یہ حاضری کا دن ہے، وما اور نہیں، نؤخر ہم مؤخر کر رہے ہوں اسے، الا مگر، لأجل معدود ایک مدت کے لیے جو کہ گنی چنی ہے، لأجل معدود گنی چنی مدت کے لیے، یوما جس دن، یأتی وہ آ جائے گی، لا تکلم نہ کلام کرے گا، نفس کوئی نفس، کوئی جان، الا باذنہ ما سوائے اس کے حکم کے، اس کے اذن کے، فمنہم فاپس، منہم تو ان میں سے کوئی ہے، شقی بدبخت ہوگا، ان میں سے کوئی شقی بدبخت ہوگا، وسعید اور کوئی نیک بخت ہوگا، سعید کہتے ہیں ویسے خوشخبری کو، جس کو خوشخبری دی جائے، عید سعید بھی کہتے ہیں کیونکہ عید کے دن خوشیاں منائی جاتی ہیں، بدبخت ہو، شقی بدبخت ہوگا، و سعید اور کوئی نیک بخت ہوگا، فاما تو رہے، الذین وہ لوگ جو شقو بدبخت ہوئے، ففی الناری تو آگ میں ہوں گے، لہم ان کے لیے، فیہا اس میں، زفیر چیخ و پکار ہوگی، وشحیق اور دھارنا ہوگا، خالدین ہمیشہ رہنے والے ہیں، فیہا اس میں، ما دامت السماوات والارض، ما دامتی جب تک قائم رہے گی، جب تک قائم ہے، السماوات آسمان، والارض آسمان اور زمین، الا ما شاء مگر جو چاہے اللہ تعالی، رب کا رب آپ کا، ان بے شک رب کا رب آپ کا، فعال کر گزرنے والا ہے، لما اسے جو یرید وہ چاہتا ہے، وَأَمَّا الَّذِينَ اور رہے وہ لوگ، سعیدو نیک جو کہ نیک بخت ہوئے، سعید سے ہے سعیدو جو نیک بخت ہوئے، فَفِي الْجَنَّةِ جنت میں ہوں گے، خالدین فیہا اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہیں، ما دامت السماوات والارض جب تک قائم رہیں گے آسمان اور زمین، الا ما شاء مگر جو چاہے، رب کا رب آپ کا، عطاءً بخشش ہے، عطا ہے، غیر مجذوذ نہ ختم ہونے والے، فلا پس نہیں، تکو ہوں آپ، تکو ہوں آپ، فی مریتن شک میں، ریبن سے میم، ریبن بھی ایسا ہی لفظ ہے لیکن اس کا روٹ پر میم را اور یا ہے، مریتن شک میں، مما اس سے جس کی، یعبدو وہ عبادت کرتے ہیں، ہا اولائی یہ لوگ، ما یعبدون نہیں وہ عبادت کرتے، الا مگر، کما جیسا کہ، یعبدو عبادت کرتے تھے، آباؤہم اباء و اجداد ان کے، من قبل اس سے قبل، وَإِنَّا اور بے شک ہم، لموفوہم البتہ پورا پورا دینے والے ہیں، ہم انہیں، نصیبہم حصہ ان کا، غیر منقوص بغیر کمی کیے، جن کے بغیر کمی کیے ہوئے ہم ان کو پورا پورا ان کا حصہ دینے والے ہیں،